मेरे साथ मौजूद हैं सैयद काज़म शाह साहब और सैयद तकी अब्बास शाह साहब। सबसे पहले सैयद काज़म शाह साहब से पूछता हूँ, ये क्या कहेंगे मलक मोहसिन अब्बास कितनी शख्सियत के मालिक थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक मोहसिन अब्बास साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। एक लंबा अरसा जो है वो एडमिन पोस्टों पर रहे। एईओ डेवलपमेंट से लेकर डिप्टी डीओ, इस्लामिया स्कूल के हेडमास्टर, डिप्टी हेडमास्टर पायलट सेकेंडरी स्कूल, कंट्रोलर इम्तिहानात रावलपिंडी बोर्ड और फिर सीईओ एजुकेशन। तो हर हवाले से जिधर भी वो रहे तो उन्होंने अपना एक जो है वो सलाहियतों का ना सिर्फ लोहा मनवाया, बल्कि अब तक लोग उनको जो है जहाँ जिस इदारे में भी रहे, जिन पोस्टों पर रहे, बड़े इज़्ज़त और एहतराम से मिलते हैं, इसलिए भी कि उनकी अपनी शख्सियत जो है वो छोटे से लेकर बड़े हर शख्स को जो है वो ऑनर देते हैं। और ये उनकी शख्सियत का वस्फ़ है। ना सिर्फ अपने इलाका जो उनका जंड से चूँकि ताल्लुक़ है, वहाँ भी इनका ख़ानदान जो है वो बड़ा नामी गिरामी है समाजी खिदमत के हवाले से। तो मलिक मोहसिन साहब ने एजुकेशन में बतौर टीचर, बतौर हेडमास्टर, बतौर एडमिनिस्ट्रेटर और ये फिर सीईओ एजुकेशन के हवाले से जो है बड़ा एक मोहतरम और नेक जो है वो नाम कमाया है। तो उनकी शख्सियत का एक पहलू ये भी है कि वो बड़े अदबी शख्सियत के मालिक हैं, बहुत अच्छे शायर भी हैं, बहुत अच्छे जो है वो वस्फ़ है उनकी दीगर सलाहियतों का और समाजी लिहाज से जो ताल्लुक़ और वास्ता उन्होंने लोगों से बनाया है, उसको किसी के साथ उन्होंने तोड़ा नहीं है और हर छोटे और बड़े को इज़्ज़त देने वाली शख्सियत हैं। तो हमारे दिलों में भी यही उनके लिए दुआएँ निकलती हैं, उनकी फैमिली के लिए, उनके बच्चों की लंबी उम्र के लिए, सेहत के लिए और दुआगो हैं कि अब चूँकि वो रिटायर्ड लाइफ़ के अंदर दाखिल होने वाले हैं, अल्लाह ताला उनकी जो आइंदा आने वाली ज़िंदगी है, उनको खुशियों भरी हो। तो ये हम सब दोस्तों की जो है वो दिली ख़्वाहिश है। हम चंद दोस्त जब आपस में इकट्ठे होते हैं तो उनके साथ बड़ा बेतकल्फ़ी के साथ जो है वो वक़्त गुज़ारा है हमने। जहाँ पर मुकर्रीन उन्होंने यही ख़यालात का इज़हार किया है कि वो हर बंदा यही समझता है कि वो उनके जो है वो बहुत जो है वो करीबी हैं। तो मैं बज़ाते ख़ुद ये जो है वो हम भी दावा यही करते हैं कि वो सबसे ज़्यादा जो क़ुर्बत का इज़हार करते हैं या मोहब्बत और ख़ुलूस का इज़हार करते हैं, वो हमसे ही करते हैं। अकरम दयाल साहब, आमिर इकबाल साहब, तकी अब्बास साहब और हम जो है दोस्त सब इकट्ठे जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से भी रहे हैं और अब चूँकि वो रिटायर हो रहे हैं तो हम सब की यही दुआ है कि अल्लाह ताला उनको आइंदा आने वाली ज़िंदगी में खुश खुर्रम रखे और उनकी जो है वो सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, साथ साथ फ़ोटो सेशन चल रहा है, इसलिए तकी अब्बास शाह साहब उठकर चले गए हैं। तो इनसे ख़यालात जानता हूँ। इन्होंने बहुत ही तवील अरसा गुजारा है मलिक मोहसिन अब्बास साहब के साथ। ये क्या कहेंगे वो किस शख्सियत के मालिक हैं? बहुत शुक्रिया जनाब ग़ुलाम शबीर साहब, मुरीदैन में उनका शुमार होता है और मेरे भाइयों की तरह हैं। मेरे साथ सैयद काज़म हुसैन शाह, प्रिंसिपल हाई स्कूल नंबर 2 भी बैठे हुए हैं। मैं इनका भी बहुत मशकूर हूँ। बहुत शुक्रिया सर, मुझे मौका दिया शबीर भाई ने। सबसे पहले तो जैसा कि इसमें कोई शक नहीं कि मेरा एक बहुत लंबा पीरियड मलिक मोहसिन अब्बास साहब के साथ गुजरा। 2003 की बात है, मैं नहीं जानता था। हम भी तहसील जंड के रहने वाले थे और मलिक मोहसिन अब्बास साहब की अटक में इंटरव्यू हो रहे थे। मैं बतौर एसएसटी के इंटरव्यू के लिए आया तो वहाँ पे मेरी पहली मुलाकात मलिक मोहसिन अब्बास साहब से हुई। मेरा इंटरव्यू इन्होंने लिया, उसके बाद मेरी सिलेक्शन एज एसएसटी हो गई और यहाँ पे हमारा वास्ता मलिक मोहसिन अब्बास साहब से पढ़ना शुरू हुआ। बड़ा लंबा पीरियड यानी हमारा इनके साथ गुजरा। हमारी जान पहचान यहाँ से स्टार्ट हो गई, लेकिन हमारी असल दोस्ती का और मेरे उस्ताद के ज़रिए जब मेरा इनके साथ कुर्बत हुई थी वो जब ये इस्लामिया स्कूल में बतौर हेडमास्टर थे, सीनियर हेडमास्टर। और इसी दौरान अल्लाह ताला ने मुझ पर करम किया और 2008 में मेरी सिलेक्शन भी बतौर हेडमास्टर हो गई। यानी हम उनके प्रति हाथों से होके आज उनके साथ कोलीग बन गए। ये 2008 की बात है, ये इस्लामिया स्कूल में थे। यहाँ पे मुझे इनसे बहुत कुछ सीखने का जो है वो शर्फ हासिल हुआ। बहुत सारी चीज़ें, तामुल मिजाजी, बुर्दबारी, इखलाक, लोगों के काम करना
स्पोर्ट मैन स्पिरिट, बहुत ज़्यादा दिलचस्पी का इज़हार करना, इम्तिहानात के हवाले से बहुत ज़्यादा, ख़ुसूसन स्टडी के हवाले से इनका बड़ा, अपने स्कूल का रिज़ल्ट आज भी दाखिले के लिए लोग इस्लामिया स्कूल में एक अपना बच्चा दाखिल कराने में फ़ख्र महसूस करते हैं, और उनकी बुनियाद रखने वाले मलिक मोहसिन अब्बास साहब हैं। यानी वो इदारा जो इतने बुलंदियों तक पहुंचा, वो इनका मरून मिन्नत था। मैं जूनियर हेडमास्टर था इनके साथ, और मैंने इनसे फिर बहुत सारी टिप्स सीखी कि बच्चों को पढ़ाई के लिए क्या तरीकाकार इख्तियार करें कि वो बेहतर रिजल्ट दे सकें। ये मुझे रोज़ टेलीफोन पे गाइडलाइन साथ साथ, और जब भी मुलाकात होती हम आपस में बहुत एहसन तरीकाकार से ये मुझे समझाते, मेरे मोटिवेटर थे। उसके बाद कुदरत खुदा की ऐसा मौका मिला कि ये डिप्टी डीओ थे, इनको एडिशनल चार्ज मिला, और साथ ये कंट्रोलर इम्तिहानात बन गए। बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट थी। मैं इनके साथ किसी विजिट में जा रहा था। मैं ये इंतजामिया की पोस्टिंग का मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था, तो इन्होंने मुझे फोर्स करके कहा कि तकी आपको डिप्टी डीओ लगवा देते हैं। लेकिन मैं 17 स्केल में था, 18 की सीट थी, लेकिन वो दिन उन्होंने मुझे इतना मजबूर किया कि मुझे ये हाथ पकड़ के मेरी उंगली मुझे वो बतौर डिप्टी डीओ सीट पे बिठा दिया एज एडिशनल चार्ज। फिर मुझे एक ज़ाहिर है, एक स्कूल से निकल के आप जब इतनी बड़ी तहसील को, और वो भी हेडक्वार्टर की तहसील को, एक स्कूल के दर और 50 से 60 स्कूल के दर, और 10-12 टीचर के दर, और फिर 300-400 टीचर, फिर एक ऑफिस, फिर सीओ ऑफिस उधर, डीओ ऑफिस उधर, डीसी ऑफिस उधर, हर मुश्किल वक्त के में मेरे साथ ये खड़े रहे। और उस वक्त से यानी मुझे जब भी अपने डिपार्टमेंट के अंदर कोई भी मुश्किलात दरपेश आती, ये मेरे साथ होते। फिर इनके काम मेरे साथ सीखने का इन्होंने मुझे इस अंदाज से सिखाया कि एक वक्त आया कि ये मेरे बतौर बाकायदा बॉस बन गया, यानी एज अ सीओ एजुकेशन। फिर मैं जब ये सी एजुकेशन, इनके 3 टेनोर थे, और इनके तीनों टेनोरों में मैं इनके साथ एज अ डिप्टी डीओ काम कर रहा था, यानी डायरेक्ट बॉस। और इस अरसे में मुझे जो कुछ इनसे मैंने सीखा, आज मैं जिस स्टेज पे हूँ, एक शख्सियत तो आसिफ सिद्दीकी साहब हैं, मैं उनको नहीं भूल सकता, और दूसरा ये शख्स है। इसने मुझे हर मुश्किल काम में कैसे निकलना है, वर्किंग कैसी करनी है, उसके अलावा टीचर्स के मसाइल के हवाले से हत्ता कि इंग्लिश के 4-4 लफ्ज़ इनसे मैंने पूछे हैं। एक चीज़ इस शुरू में ज़ाहिर है, आपको पता है एडमिनिस्ट्रेशन में जब बंदा आता है तो उसको तजुर्बा बिल्कुल नहीं होता। तो ड्राफ्टिंग तक का जो सिलसिला था वो मैंने सर से सीखा, इनसे पूछा। फिर सबसे बड़ी बात है कि एक अजीब है कि क्लास 4 से लेकर बिग बॉस तक, ग्रेड 19 तक, डीसी तक आजकल इधर है, तो ये सारे कहते हैं मोहसिन हमारा है। तो यानी कोई ऐसा शख्स नहीं गुजरा, बहुत चीदा चीदा हम दोनों, इसमें कोई शक नहीं कि एक वो हमारा मोमनियत वाला भी रिश्ता था, और फिर मेरे साथ इनकी अटैचमेंट, इसमें कोई शक नहीं। सारे लोग कहते हैं, बल्कि ये लतीफ़ा मशहूर था, है तो वैसी था, लेकिन लतीफ़ा था कि सी एजुकेशन तक ही है, मोहसिन नहीं है। तो मैं इसको फ़ख्र महसूस करता हूँ कि वो मेरी बात को इस अंदाज से तस्लीम करता था कि इतने अच्छे अंदाज के साथ जब भी यानी किसी किस्म की मुश्किलात आई तो हमारे साथ खड़े थे। मेरे आखिर में मुझे अपने डिप्टी साहब कह रहे हैं कि आप इस सिलसिले को ख़त्म करें, बहुत लंबी बातें हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अल्लाह ताला उनको खुशो खरम रखे। बच्चे इनके बहुत अभी छोटे हैं, अल्लाह ताला उनको लंबी ज़िंदगी दे, इनका साया उनके सर पर ता देर कायम रहे। और ये हज उम्रे की शहादत के लिए भी मैं इनको इनको कहा है कि वो ये भी शर्फ ज़रूर हासिल करें। इनके आने वाली ज़िंदगी में अल्लाह ताला सदके पंजतन पाक में बेबहा खुशियाँ इनको नसीब फरमाए, अपनी फैमिली में आबाद व शाद रहें, और इसी तरह हंसते मुस्कुराते और बच्चों के लिए खुशियों का सबब बने। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इकबाल साहब, इनसे पूछता हूँ कि ये क्या कहेंगे मलक मोहसिन अब्बास साहब के मुतल्लिक कि उन्होंने काफ़ी वक्त गुजारा है महकमा एजुकेशन में, टीचर से लेकर और सीईओ एजुकेशन तक। तो इनकी एक तैराना निगाह जो है मैं कहूँगा उस पर डालें ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलक मोहसिन अब्बास साहब के साथ मेरी एक तवील रफ़ाकत रही है। इनके साथ गवर्नमेंट पायलट सेकेंडरी स्कूल में ये बतौर डिप्टी हेड मास्टर होते थे, मैं बतौर एक टीचर एसएसटी के भी इनके साथ काफ़ी वक्त गुजारा है। इनके अंदर तहम्मुल मिजाजी, मुफाहमत, दरगुजर और क़ुव्वत फ़ैसला, ये जो खूबियाँ हैं जो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, ये इनमें पाई जाती थी। इसके अलावा शफ़क़त थी इनकी, अपने मुलाज़िम मातेहत लोग होते थे उनके साथ, और शफ़क़त के साथ
یہ کام لینا ان کو آتا تھا اور بہت ہی اچھے طریقے سے اپنے ملازمین سے کام جو ہے وہ لیتے تھے. تو ان کا جو ڈیوریشن ہے بطور سی او کے، یہ ایک بہت اچھا ڈیوریشن ہے ان کا. انہوں نے یعنی میرے خیال میں پورے ڈسٹرکٹ میں کوئی ایسا ٹیچر نہیں ہے جو ان کے بارے میں اچھی سوچ نہ رکھتا ہو. ہر ٹیچر ان کی عزت احترام کرتا ہے، یہاں تک کہ جو ملازمین ہیں وہ بھی ان کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے وہ بھی ان کا احترام بہت زیادہ کرتے ہیں. تو ملک صاحب نے جو وقت گزارا ہے بطور سی او کے، انتہائی اچھا وقت گزارا ہے، اور اس طرح کے جو آفیسر ہیں وہ بہت کم پائے جاتے ہیں جو اپنے ماتحتوں سے جو ہے وہ کام لینا جانتے ہوں. تو میں تو یہی کہوں گا کہ ان کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے جو خوبیاں ڈالی ہیں، مفاہمت والی، درگزر والی، قوت فیصلہ والی، اور اپنے سے جو دوسرے ماتحت لوگ ہیں ان کے ساتھ اچھی کوآرڈینیشن ہے ان کی، تو انہوں نے جو وقت گزارا ہے بہت ہی اچھا وقت ساتھ گزارا ہے. سارے ڈپٹی حضرات جو ہیں سامنے موجود ہیں. محسن صاحب کی ریٹائرمنٹ ہے کل، تو آج ایک فیئر ویل پارٹی تھی، تو ان سے تاثرات لیتے ہیں کہ اس حوالے سے یہ کیا کیا اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. ملک محسن عباس صاحب کیسی شخصیت تھے؟ سب سے پہلے پوچھتے ہیں خالد محمود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا یہ دن بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب ہم سب لوگ یہاں پہ اکٹھے ہیں جناب ملک محسن عباس صاحب کی فیئر ویل پارٹی میں. تو ملک محسن عباس صاحب کے حوالے سے میں یہ بات کہوں گا کہ وہ ہم سب کے لیے، تمام ایجوکیشنل مینیجرز کے لیے ایک مشعل راہ ہیں. ان کی شخصیت میں جو تحمل ہے اور جس انسان دوستی سے انہوں نے اپنا یہ سارا عرصہ مکمل کیا ہے، وہ ہم سب کے لیے ایک ایسی گزرگاہ ہے کہ ایک مینارہ ہے اور ایک ایسا نشان ہے کہ جس پہ چلنا جو ہے وہ سب کے لیے بہت مشکل ہوگا، اور ایک ایسی روایات چھوڑ کے جا رہے ہیں کہ جن کو فالو کرنا تمام آنے والے سی اوز کے لیے ناممکن نہیں تو کم از کم مشکل ضرور ہوگا. جس تحمل سے، صبر سے، بردباری سے انہوں نے یہ عہدہ جو ہے یہ اس آفس کا نظام چلایا ہے، وہ ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے. تھینک یو ویری مچ. شیر افضل خان سے پوچھتا ہوں یہ کیا کہیں گے ملک محسن عباس صاحب کیسی شخصیت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ملک محسن عباس صاحب کل انشاءاللہ اپنے عہدے سے سبکدوش ہو رہے ہیں، تو ان کی شخصیت کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ان گنت اور گناگوں صفات اور خوبیوں سے انہیں نوازا تھا، اور بحیثیت استاد، بحیثیت اسپیشلی سائنس ٹیچر، بطور ہیڈ ماسٹر، بطور کنٹرولر راولپنڈی بورڈ، اور پھر بطور سی او ایجوکیشن اٹک، آپ نے بہت زیادہ کامیابیاں سمیٹی اور ڈسٹرکٹ کو پنجاب میں ٹاپ پوزیشن پہ لایا مختلف اسائنمنٹس کے حوالے سے، اور ڈسٹرکٹ کے لیے بہت زیادہ نیک نامیاں کمائیں. اور اسپیشلی میں آپ کا بہت زیادہ مشکور ہوں کہ آپ نے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اٹک کو یہ جو کمپلیکس کا تحفہ دیا ہے، جس میں تمام ایجوکیشن کے افسران کے ایک ہی جگہ پر آفسز ہوں گے، تو یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے جو کہ ہمیشہ یاد رکھی جائے گی. اور محسن صاحب ایک انتہائی ملنسار، انتہائی خوش مزاج، تحمل، بردبار صفات کے مالک تھے، اور آپ نے ایک مثالی انداز میں اپنی سی او شپ کی اور اپنی تمام ٹیم کا بہت زیادہ خیال رکھا، اور اپنی ٹیم کو ساتھ لے کر چلے، اور ضلع میں، پنجاب میں اپنے ضلع کو نمایاں پوزیشن دلوائی. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے آنے والی زندگی میں برکتیں ڈالے، اور اسی طرح جس طرح وہ سروس کے دوران انہوں نے کامیابیاں سمیٹیں، اللہ تعالیٰ انہیں اس دنیا میں بھی مزید جو ان کی زندگی ہے اس میں اسی طرح کامیاب و کامران کرے، اور اخروی نجات میں بھی، اخروی نجات کا بھی ذریعہ یہ چیزیں بنائیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. افسر خان صاحب سے پوچھتا ہوں یہ کیا کہیں گے ملک محسن عباس صاحب کے متعلق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک محسن عباس صاحب سے میرا بہت زیادہ تعلق رہا، ان کے ساتھ کام کرنے کا ایک زیادہ ٹرنیور ان کے ساتھ کام کرنے کا مجھے موقع ملا. بحیثیت
ڈپٹی ڈی او بھی وہ جب ہمارے پاس ایز اے ڈپٹی ڈی او رہے تب بھی کام کرنے کا موقع ملا، بحیثیت سی او بھی وہ ہمارے ساتھ رہے، اکٹھا کام کیا۔ میرے وہ استاد بھی ہیں اور میرے محسن بھی ہیں، ایک انتہائی اچھی شخصیت کے حامل ہیں۔ جس طرح ان کی شخصیت پیاری ہے اس طرح سے وہ اندر کا بھی ایک حسن رکھتے ہیں۔ میں نے بہت کچھ ان سے سیکھا۔ ایک اچھے دور کا اختتام ہو رہا ہے، کچھ یادیں چھوڑ کر جا رہے ہیں اور ایسی روایات چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ جن کو فالو کرنا بہت مشکل ہے۔ وہ ایک باصلاحیت اور منجے ہوئے آفیسر تھے اور برداشت اور صبر کرنا ان پہ ختم تھا۔ تو ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، انشاءاللہ ہم آگے بھی ان کی رہنمائی میں کام کرتے رہیں گے۔ ہماری اللہ کریم سے یہ دعا ہے کہ ان کی جو آنے والی زندگی ہے اس میں بھی اسی طرح اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ محمد مسکین صاحب سے پوچھتا ہوں، یہ کیا کہیں گے ملک محسن عباس صاحب کے متعلق؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محسن صاحب ایک ایسی شخصیت ہے جو ہر ایک سے پیار کرتے ہیں اور ان سے ہر کوئی پیار کرتا ہے، کہ جب بھی آپ ان سے ملاقات کریں گے آپ یہ محسوس کریں گے کہ وہ بہت ہی لونگ پرسن ہے۔ یہاں تک ان کی ذات کا تعلق ہے، میں نے ابھی تک اپنی ایڈمنسٹریشن میں ان سے زیادہ شریف انسان نہیں دیکھا، اور جہاں تک ان کی ایڈمنسٹریشن اور ایز اے سی او کا تعلق ہے تو آپ یہ یقین کر سکتے ہیں کہ ہمارے ضلع کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ ایک بہت بڑا اثاثہ تھے۔ ان کا جو کام کرنے کا طریقہ کار ہے وہ بہت ہی شاندار ہے کہ ہر بندے کو اس کی حیثیت اہمیت کے مطابق کام دینا اور اس سے کام لینا۔ اور بہت بڑی جو خوبی ہے وہ ان کی شائستگی ہے کہ وہ کبھی روٹ نہیں ہوئے کسی سے، کہ کبھی انہوں نے کوئی ہارس ورڈ استعمال نہیں کیا کہ آپ نے ایسا کر دیا آپ نے ایسا کر دیا۔ ہمیشہ وہ موٹیویشن طریقہ اختیار کیا، بہت موٹیویشنل تھے اور کم بولتے تھے۔ ہمیں جو سب سے بڑا فائدہ تھا کہ وہ ہمارے کولیگ تھے، ہم نے بڑے ایزی حالات میں مل کے کام کیا اور اچھے رزلٹ دکھائے۔ ان کے کریڈٹ میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اس تھوڑے سے ٹائم میں بیان کرنا مشکل ہے، جس طرح میرے اپنے کلیگ حاجی شیر افضل صاحب نے بیان کیا ہے کہ یہ جو ایجوکیشنل کمپلیکس ہے یہ ان کی ذاتی کوششوں کی وجہ سے ہے۔ اور ہمارے اسکولوں میں انہوں نے سپورٹس میں، ہمارے پرائمری اسکولوں میں، لٹریسی میں بہت ہی شاندار طریقے سے انہوں نے ایجوکیشن کے کام کیا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ خوش سدا خوش رکھے۔ سردار عابد خان سے پوچھتا ہوں، یہ کیا کہیں گے ملک محسن عباس صاحب کے ساتھ انہوں نے بھی کافی وقت گزارا، یہ کیا اپنے خیالات کا اظہار کریں گے؟ بہت شکریہ شبیر صاحب، میرا محسن صاحب کے ساتھ بہت طویل عرصے کا ساتھ ہے۔ ہم نے کم و بیش 25 سال اکٹھے کام کیا ہے۔ انتہائی نفیس شخصیت، انتہائی اچھے اور ایماندار انسان، اور جتنے بھی ان کے سبارڈینیٹ ہیں ان کا انتہائی خیال رکھتے تھے۔ C4 سے لے کر DO تک ہر بندہ جس سے یہ ملتے تھے وہ یہی کہتا تھا کہ محسن صاحب میرے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں۔ اتنی اچھی شخصیت تھی۔ انہوں نے لوگوں کے لیے اپنے ٹرنور میں زیادہ سے زیادہ آسانیاں پیدا کی ہیں، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے کام کیے ہیں انہوں نے اپنے اس عرصے کے دوران۔ جہاں تک ان کی ایڈمنسٹریشن کا تعلق ہے تو ان کے ٹرنور میں ڈسٹرکٹ اٹک پنجاب لیول پہ ٹاپ 3 پوزیشنوں پہ ہوتا تھا۔ جتنے بھی ہمارے انڈیکیٹر تھے وہ ہر لحاظ سے اباؤ ٹارگٹ ہوتے تھے، اور ہمیشہ انہیں سیکٹری ایجوکیشن کی طرف سے، CM کی طرف سے اور وزیر تعلیم کی طرف سے اپریسیشن لیٹریں دیے جاتے تھے، اور ہر فورم پہ ان کی تعریف کی جاتی تھی۔ اللہ تعالیٰ انہیں بہت زیادہ آسانیاں عطا فرمائے، اور آئندہ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ انہیں عزت اور صحت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ انہیں بہت آسانیاں عطا فرمائے۔ ناظرین، آج ملک محسن عباس صاحب کی فیئر پارٹی تھی، اور میں نے مناسب سمجھا کہ ضلع کے جو ڈپٹی DEO ہیں ان کے تاثرات بہت ضروری ہیں، تو آپ کے سامنے خالد محمود، شیر افضل خان، افسر خان اور محمد مسکین اور سردار عابد خان کے خیالات پہنچائے ہیں۔ انہوں نے اپنے اپنے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز کو اس پنڈال سے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ جی۔